कमी मुख्तार के घर में इन्होंने क़याम किया है और क़याम करने के बाद 18,000 लोगों ने उनकी बैत की। बहुत मुख्तसर करते हुए कि जब इब्न ज़ियाद ने आके कुफा का कंट्रोल संभाला तो मुस्लिम ने नमाज फजर पढ़ाई तो 18,000 का मजमा था। गुरबत देखिए हुसैन के सफ़ीर की 18,000 का मजमा था। और जब नमाज ज़ोहर पढ़ाई तो सिर्फ चंद 100 लोग थे। और जब नमाज मग़रिबैन पढ़ाई तो पीछे मुड़ के देखा कोई नहीं था। इतना गरीब था मुसाफिर हुसैन, इतना गरीब था सफ़ीर हुसैन का। आज हम उसको गुस्सा देने आए हैं ना, तो आंखों से आंसू निकाल के उस लाहौर वाली मलका को अपना गुस्सा ज़रूर रिकॉर्ड कराइएगा जिसका नाम है रुकैया। मौला ने आपके मुल्क में भी अली की बेटी को आपके पास भेजा। कभी ना जा सको ना ज़ियारतों पे तो एक मरतबा लाहौर में बीबी पाक दामन जाके ज़रूर कहना, अली की बेटी हम तुझे पुरसा देने आए हैं, तो खुदा की कसम चाहिएगा ज़रूर। हम शुमाली डाका जात में जाते हैं, हम बाहर जाते हैं, लेकिन कभी अपने मुल्क में जाते हैं अपनी बीबी रुकैया को ये पुरसा दीजिएगा कि बीबी रुकैया, ए अली की बेटी, ए मुस्लिम की ज़ौजा, ए मोहम्मद इब्राहिम की माँ, हम तुझे तेरे बच्चों का पुरसा देने आए हैं, तुझे तेरे मुस्लिम का पुरसा देने आए हैं। बीबी तुझे तेरे भाई हुसैन का पुरसा देने आए हैं। मुस्लिम अकेले रह गए हैं। अरे दौड़ो दौड़ो, मारो मारो की सदाएं कूफा की गलियों में गूंज रही है। मुस्लिम अकेले हैं। एक मर्तबा मस्जिद से निकले, किसी घर की दहलीज पे आके बैठे। अरे ये दहलीज पे एक बूढ़ी औरत रिवायतें लिखती है कि 28 साल उम्र है हुसैन के इस सफ़ीर की जब शहादत हुई है। 28 साल का नौजवान है। अरे जगो तन्हा बैठा है किसी दरवाजे के बाहर। एक मर्तबा बीवी ने दरवाज़ा खोला अपने बेटे के इंतज़ार में कि बेटा बाहर गया है, अभी तक आया नहीं। सामने देखा कि जवान बैठा है, शक्ल से शरीफ लग रहा है। अरे देख के कहती है, बेटा अरे मौसम ख़राब है, बारिश वाला मौसम नहीं बल्कि गद्दारियों का मौसम है, साजिशों का मौसम है, कत्ल का मौसम है। बेटा ज़माना ख़राब है, मौसम ख़राब है, बेटा तू उठ के कहीं और चला जा। एक मर्तबा चुप करके बैठा है हुसैन का भाई, बैठ के कहता है, कहाँ जाऊँ अम्मा? अरे मेरा तो कोई घर नहीं, मुसाफिर हूँ, बेवतन हूँ, प्यासा हूँ। एक मर्तबा सर पे हाथ रख के कहती है, मेरे बच्चे अरे कौन है पहचान कराएगा? एक मर्तबा अपने चेहरे से अमामे का पल्लू हटा के कहते हैं, अना मुस्लिम सफ़ीर हुसैन। अरे मैं मुस्लिम हूँ, हुसैन का सफ़ीर हूँ, नरग़े आधा में गिर गया हूँ। अरे उस रिवायत लिखने वाले ने कहा उस मोमिना का नाम तौबा था। अंदर ले गई, ले जाके बिस्तर बनाया, बेहतरीन खाने पेश किए। अरे मेरे मौला के सिपाही बैठ जा, खाना खा, रात को आराम से सुकून से सो जा। अरे बार बार आती, दरवाजे से मुस्लिम की ज़ियारत करती, खुश होकर वापस चली जाती। अरे मुस्लिम ने खाना खाया, अल्लाह का शुक्र अदा किया, इबादत की, चंद लम्हे आँख लगी, एक मर्तबा ख्वाब में रसूलुल्लाह को देखा। अरे मुस्लिम तैयारी कर, हम तेरे इंतजार में हैं। अरे मुस्लिम घबरा के आंखें खोली, खोल के देखा, या रसूलुल्लाह लब्बैक। अरे मेरे माँ रसूलुल्लाह, ए अली मुर्तज़ा, मेरे हुसैन को पैगाम भेजा दे। अरे मौला कूफा दाना, कूफा दगाबाजों का घर है, धोखेबाजों का घर है। अरे ये भी मुनाजात कर रहे थे, दावा के बेटे ने माँ की खुशी को देखा, देख के कहता है, अम्मा तू आज बड़ी खुश है। कभी उस कमरे में जाती है, कभी वापस आती है। इससे पहले मैंने तेरे पे चेहरे पे ऐसी खुशी नहीं देखी। दाहा ने कहा, अगर तू कहे तो तुझसे एक राज बयान करूं। कहता है, अम्मा बताइए। कहा, बताना नहीं। अरे मेरे घर में हुसैन का मेहमान ठहरा है, हुसैन का मेहमान ठहरा है। एक मर्तबा बेटे
مسلم کو دیکھا, دیکھ کر بیٹھ گیا. ارے اعلان ہوا, شور ہوا کوفے کی گلیوں میں, جس گھر میں بھی مسلم چھپا ہے, اگر نہ بتایا گھر والوں نے, گھر کو آگ لگا دیں گے, گردن مار دیں گے. ارے ڈرتا ہوا باہر نکلا, ماں نے روکا, ارے میرے بچے باہر نہ جانا, ارے حسین کا مجاہد میرے پاس ہے, نہ بتانا. لیکن کہا کا بیٹا باہر نکلا, ارے بتایا ہمارے گھر میں چھپا ہے مسلم. ایک مرتبہ دیواروں سے, ارے کہا نے دروازوں کو بند کیا, اپنی طرف سے پوری تیاری کی کوئی گھر میں نہ آئے, اور میرے مظلوم حسین کا مظلوم بھائی اور میرے گھر میں مہمان بنا ہے. ارے کہا نے پوری کوشش کی, فوجیں آگے آئی, ارے 500 کا دستہ ہے, آگے دروازے کو توڑا. ارے اس سے پہلے کے دروازے کو نقصان پہنچاتے, بی بی کے گھر کو آگ لگاتے. مسلم نے ایک مرتبہ کہا, ماں کوئی گھر میں تلوار ہے؟ ایک مرتبہ کہا, ہاں بیٹا تیری ایک تلوار موجود ہے. ارے اپنے ہاتھوں سے مسلم کو سجایا, اپنے ہاتھوں سے تلوار دی, اپنے ہاتھوں سے ناد علی پڑھ کے پھونکا, اے میرے حسین کے مجاہد, میں نہیں جانتی کہ یہ مجھ سے کیا سلوک کریں گے, لیکن کل قیامت کے دن یہ ضرور کہنا فاطمہ زہرا سے, بی بی تیری کنیز نے تیرے بیٹے کو سجایا تھا. مسلم تلوار لے کے باہر نکلے, مسلم نے تلوار چلانا شروع کی. اکیلا مسلم ہے تو اپنے گھر کی چھت پہ آئی, آگے بتاتی جاتی ہے, بیٹا دائیں طرف سے یلغار ہو رہی ہے, بیٹا بائیں جانب سے آ رہی ہے. مسلم نے صفایا کیا, اب جو موجود ہے نا سپہ سالار, لعنت کرے خود میں اس پہ, پروردگار کی کروڑوں لعنتیں ہو اس پہ. نام ہے اس کا محمد بن اشعث, یہ 14 کا بھائی ہے جو قاتلہ امام حسن ہے. یہ دیکھیے شجرا, ادھر حسین کی بہن جو ہے حسن کی قاتلہ ہے, جس نے مولا حسن کو زہر دیا تھا دودھ میں ڈال کے. یہ اس کا بھائی ہے محمد بن اشعث, جو سپہ سالاری کر رہا ہے. ایک مرتبہ کہتا ہے ابن زیاد سے, ارے اور لشکر بھیج. اس نے 500 کا دستہ پھر بھیجا. ارے مسلم نے پھر تہہ کیا, ایک مرتبہ دستوں پہ دستے منگواتا جا رہا ہے. عبید اللہ نے کہا, ارے لعنت ہو تجھ پہ, اتنے سپاہیوں کا کیا کرے گا؟ جواب میں کہتا ہے, علی کا بیٹا ہے, علی کا بھتیجا ہے, ارے کوئی عام بندہ نہیں ہے. حضرت مسلم کے بارے میں روایتیں لکھتی ہے, اتنے بہادر تھے کہ کسی بھی جوان کو پکڑتے تھے, ہاتھ سے اٹھا کے چھتوں پہ پھینک دیتے تھے. ارے حسین کا سفیر کب تک لڑتا, زخمی ہو گیا. ایک مرتبہ آواز دی, اے کاش کوئی مجھے پانی پلا دے, اور مجھے کوئی پانی پلا دے. ارے پانی نہ ملا, کسی نے اپنے غلام کو خیال آیا, ایک مرتبہ پیالہ دے کے بھیجا, ارے جا کے پلا دو. بلکہ بہت سی روایتیں لکھتی ہے, تو نے جب دیکھا مسلم پیاسا ہے, ارے پانی کا جام لے کے آئی, بیٹا پانی پی لے. ایک مرتبہ مسلم نے پانی کو دیکھا, دیکھ کے پینا چاہا, سر کا خون گرا, پیالے میں خون آ گیا, پانی پھینک دیا. دوسری مرتبہ پھر پانی آیا, ارے لبوں سے خون ٹپکا, پانی خون آلودہ ہو گیا, نہ پی سکا. تیسری مرتبہ پانی آیا, ارے منہ سے خون نکلا, پانی نہ پی سکا. ایک مرتبہ پیالے کو اٹھا کے مسلم نے کہا, مولا حسین, بابا سے سنا تھا آپ کربلا میں 3 دن کے پیاسے, مولا آپ کا جانثار بھی پیاسا ہے. کل قیامت کے دن یہ نہ کہیے گا مسلم نے پانی پیا تھا, مسلم آج بھی پیاسا ہے. مسلم کو گرفتار کیا گیا, دھوکے سے گرفتار کیا گیا, آگے گڑھا کھودا گیا, خزو خاشاک ڈال کے. جب مسلم اس میں گرے, ایک مرتبہ پتھروں کی برسات ہوئی, انگاروں کی برسات
हुई, मुस्लिम जख्मी हो के इब्ने ज़ियाद के दरबार में पेश किया गया। इब्ने ज़ियाद ने कहा कि मुझे अमीर कह के सलाम कर। अरे मुस्लिम ने कहा मेरा अमीर तो हुसैन है, हुसैन के सिवा किसी को सलाम नहीं करूँगा। अरे एक मर्तबा ऐलान हुआ, मुस्लिम को ले जाके दारुल अमारा की छत पे सूली दे दो। अरे मुस्लिम का सर झुका हुआ है। एक मकाम पे हुसैन ने अपने पूरे अफराद को रोक के कहते बड़े परेशान होके बैठे, मकाम अशराफ है ये। एक मर्तबा गाजी पास आए हुसैन के, मौला इस मकाम बयाबान में रुकने की बात समझ नहीं आई। कहा गाजी जरा दूर होके आ जा। अब हुसैन और गाजी जरा फासले पे है। अरे मेरे गाजी ने पूछा, मौला गमगीन है, आंखों से आंसू जारी है, मौला बताइए। एक मर्तबा कहते हैं अब्बास देखना चाहता है। एक मर्तबा मेरे मौला ने 2 उंगलियों को उठाया, कहा अब्बास देख। कहा देखा मौला। कहा क्या देख रहा है? कहा मौला एक कैदी है, एक महल की छत है, एक जल्लाद के हाथ में तलवार है। अरे मेरे मौला ने कहा अब्बास पहचानता है कैदी कौन है? एक मर्तबा अब्बास ने गौर किया, जलालत से कहा उठे अब्बास। कहते हैं हुसैन मौला जैसे 2 उंगलियों में से दिखाया है, मुझे बाईशा से इमामत वहां भेज दीजिए। इसी जल्लाद की तलवार से पूरे दारुल अमारा का नक्शा न बदल दूं अब्बास, न कहना। एक मर्तबा हुसैन ने कहा अब्बा ज़ैनब के खैमे को दे, तुझे ज़ैनब के लिए लाया हूँ, तुझे ज़ैनब के लिए लाया हूँ। अरे देखा तलवार चली, मुस्लिम का सर कटा, दारुल अमारा की छत से नीचे आया। अरे क्या देखा, एक बीबी बैठी है, अपनी झोली फैला के बैठी है, आवाज दे के कह रही है